लाली ने सोचा था कि उसके जाने के बाद चुपके से निकल जाएगा, मगर अब इसकी गुंजाइश न थी। सुबह होने वाली थी और फैज मोहम्मद अभी बाहर ही था। उसने सोने की कोशिश की मगर बेचैन रहा, ठीक से नींद नहीं आई। दिन में भी वो बेचैन रहा। शाम को फैज मोहम्मद की वापसी हुई। वो रोज की तरह मुस्कुराता हुआ लाली के पास आया और नहायत शफकत से मुखातिब हुआ। कुछ थके थके नजर आ रहे हो। उसने तवक्कुफ किया और लाली के जवाब का इंतजार किए बगैर खुद ही वजाहत की, बात यह है कि तुम कहीं आते जाते भी तो नहीं? तमाम वक्त तो कमरे में रहते हो, जरा बाहर निकला करो। मगर सवाल यह है कि किसके पास जाओ, कहां जाओ? तुम्हारा कोई मिलने जुलने वाला भी यहां नहीं है। यहां रहोगे तो सभी से मेल मिलाप पैदा हो जाएगा। लाली चुपचाप बैठा उसकी बातें सुनता रहा। फैज मोहम्मद कुछ देर खामोश रहा, फिर यूं गोया हुआ, बरखुदार तुम बहुत कम गो हो, मुझे तुम्हारी ये अदा भी पसंद है, मगर नौजवानों को इतना खामोश नहीं रहना चाहिए। हंसा बोला करो, कोई बात नहीं, मेरे साथ रहोगे तो बोलने की भी आदत पड़ जाएगी। भाई मैं ज्यादा देर खामोश नहीं बैठ सकता, सख्त उलझन होती है, और तुमसे बातें करके तो दिल बहुत खुश होता है। ऐसा महसूस होता है तीन रोज नहीं, तुम्हारे साथ तीन बरस बीत गए। वो बोलते बोलते खामोश हो गया। लाली भी चुप बैठा रहा, मगर फैज मोहम्मद से ज्यादा देर खामोश ना रह गया। वो हरफे मतलब पर आ गया। बरखुदार क्या फैसला किया तुमने? फिर खुद ही बोला, फैसला क्या करना है भाई, मैंने तो यह समझ लिया है कि मेरा कोई बेटा नहीं, अल्लाह ताला ने तुम्हारे रूप में मुझे बेटा दे दिया। मेरी दो बेटियां हैं, बड़ी तो ब्याह कर पेशावर चली गई, साल दो साल में आती है, समझो वो तो गैर हो गई। उसने कदरे तामुल किया। हां तो बरखुदा तुमने क्या सोचा? लाली से कोई जवाब ना बन पड़ा। पिछली रात से जिस सवाल ने उसे उलझन में डाल रखा था, वो हनूज जवाब का मोहताज था। लाली में ना साफ इनकार करने की जुर्रत थी, ना वो अपने बारे में असल हकीकत से आगाह कर सकता था। दोनों ही सूरतों में उसके दिल को जबरदस्त ठेस लगती। लाली उसे किसी तौर दुख पहुंचाना नहीं चाहता था। उसे अपने जुराम पेशा होने का कभी इतनी शिद्दत से एहसास नहीं हुआ। वो दलदल में गिर गया था। इस दलदल से निकलने और साफ सुथरी जिंदगी बसर करने का बहुत अच्छा मौका मिला था, मगर वो इस दलदल में इतना धंस चुका था, इस कदर लतपत हो गया था कि इस मौके से कोई फायदा भी नहीं उठा सकता था। उसे सबसे बड़ा दुख इस बात का था कि जिस जिंदगी के उसने कभी सुहाने ख्वाब देखे थे, वो खुद चलकर उसके घर आई थी, मगर वो दरवाजे के पट खोलकर उसका खैर मकदम नहीं कर सकता था। लाली को खामोश और गुम देखकर फैज मोहम्मद ने कहा, बरखुदा जो कहना है साफ साफ कह दो, तुम इनकार कर दोगे तो मैं यही समझूंगा कि मुझी में कोई खामी होगी। तुम्हें मैं अच्छा समझता हूं, हमेशा समझता रहूंगा। उसने गहरी सांस भरी। मुझे जो हुक्म मिला उसकी तामील में सर झुका दिया, अपनी पगड़ी तुम्हारे सामने डाल दी। बेटी बाप की इज्जत ही होती है। उसकी आवाज गुलगीर हो गई। ऐसा महसूस होता था कि उसकी आंखों के पैमाने छलक उठेंगे। लाली तड़प उठा। उसका जी चाहा कि झुककर उसके पैर पकड़ ले और उसे अपने बारे में सब कुछ साफ साफ बता दे। वो बेकरार होकर खड़ा हो गया। फैज मोहम्मद दिल गिरफ्ता होकर बोला, मालूम होता है मेरी बातें तुम्हें नागवार गुजरी। लाली की जुबान से बेसाख्ता निकल गया, हरगिज नहीं, जो आपका फैसला वही मेरा फैसला है जी। वो तड़प कर उठा और लाली को गले से लगा लिया। चंद लम्हे तक वो लाली को गले से लगाए खामोश खड़ा रहा। लाली को ऐसा महसूस हुआ जैसे वो रो रहा है। उसके जिस्म की हरारत में बाप के प्यार का लाड था। उसने शफकत से लाली के सर पर हाथ फेरा, उसकी पेशानी चूमी। तुमने मेरी लाज रख ली, मुझे हुकुम उदुल के अजाब से बचा लिया। लाली सर झुकाए नहायत
سعادت مندی سے کھڑا رہا۔ فیض محمد نے لمحے بھر خاموش رہ کر کہا، نیک کام میں تاخیر نہیں ہونی چاہیے، کسی دھوم دھام کی ضرورت نہیں، اس کے لیے بہت وقت پڑا ہے۔ وظیفے سے فارغ ہوتا ہی مسجد کے ملا جی کے پاس جاؤں گا، نمازیوں میں گواہ اور وکیل بھی مل جائیں گے، فجر کی نماز کے بعد نکاح ہو جائے گا۔ مجھے یہی بشارت ہوئی تھی۔ وہ لالی کے پاس زیادہ دیر نہیں ٹھہرا، وظیفے کا وقت ہو چکا تھا، وہ گھر کے اندر چلا گیا۔ لالی بے چینی سے کمرے میں ٹہلنے لگا۔ اس نے فیض محمد کا دل رکھنے کے لیے حامی تو بھر لی تھی، مگر اسے نبھا نہیں سکتا تھا۔ اب وہ جلد سے جلد اس گھر سے دور چلا جانا چاہتا تھا۔ رات کو لالی سے کھانا بھی نہ کھایا گیا، دو چار لقموں کے بعد ہاتھ کھینچ لیا۔ وہ پلنگ پر خاموش بیٹھا رہا اور بار بار گھڑی دیکھتا رہا۔ اسے رات تاریک اور گلی کوچے سنسان ہو جانے کا انتظار تھا، کوئی 10 بجے کا عمل ہوگا۔ لالی نے باہر جانے کا ارادہ کیا۔ عین اس وقت گھر کے اندر جانے والے دروازے کا ایک پٹ آہستہ سے چرچراتا ہوا کھلا۔ لالی نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ دھندلی روشنی میں ایک سایہ لہرایا، کوئی دروازے کی اوٹ میں دبکا کھڑا تھا۔ لالی حیران و پریشان اس جانب دیکھتا رہا۔ ذرا دیر بعد ایک نوجوان لڑکی آہستہ آہستہ چلتی ہوئی کمرے میں داخل ہوئی اور سر جھکا کر لالی کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ وہ اپنا بدن سفید چادر سے چھپائے ہوئے تھی، صرف چہرہ نظر آ رہا تھا۔ کھلتا ہوا چمپئی رنگ، سبک نقش و نگار، ابری ہوئی سیاہ آنکھیں، وہ اچھی خوش شکل لڑکی تھی۔ لالی نے اٹکل سے اسے پہچاننے کی کوشش کی۔ تم طاہرہ تو نہیں ہو؟ ہاں میں طاہرہ ہوں، ماسٹر جی کی بیٹی۔ تم اتنی رات گئے، یہاں کس لیے آئی ہو؟ اس دفعہ طاہرہ نے گردن اٹھا کر لالی کو دیکھا، تیوری پر بل ڈالا اور ایک دم پھٹ پڑی۔ یہ کہنے آئی ہوں کہ تم فوراً یہاں سے نکل جاؤ۔ لالی سٹ پٹا کر رہ گیا، حیران ہو کر بولا، کیوں؟ اس لیے کہ میں تمہارے ساتھ شادی وادی کا ڈھونگ رچانا نہیں چاہتی۔ وہ ویسے ہی تیکھے لہجے میں بولی، تم مجھے بالکل پسند نہیں، تم صورت سے اجڑ اور لوفر لگتے ہو۔ اس نے غصے سے لالی کو گھورا، جاؤ یہاں سے نکل جاؤ۔ لالی نے پریشان ہو کر کہا، دھیرے بولو، ماسٹر جی آ جائیں گے۔ آ جانے دو، مجھے کسی کی پرواہ نہیں، نہ تمہاری نہ ابا جی کی، میں کسی سے ڈرتی نہیں، سنا تم نے؟ لالی جل کر بولا، مجھے سنانے کیوں آئی ہو؟ جاؤ جا کر اپنے ابا جی کو سناؤ، میں ان کے پاس نہیں جاؤں گی۔ طاہرہ نے تیکھی نظروں سے لالی کو دیکھا، میں تم سے بات کرنے آئی ہوں، یہ بتانے آئی ہوں کہ میں تم سے شادی کرنا یا نہیں چاہتی، نہیں چاہتی۔ نہ کرو، میں نے تمہارے آگے ہاتھ نہیں جوڑے، پیروں پر پگڑی نہیں ڈالی، نہ کبھی تمہیں راستے میں چھیڑا، نہ آنکھ ماری، نہ سینے پر ہاتھ رکھ کر کہا ہو، سونے ہو، ہم تو قتل ہو گئے۔ ارے ارے، طاہرہ اس کی بات کاٹ کر حیرت سے بولی، تم تو بالکل لفنگے ہو۔ وہ ایک بار پھر دہاڑنے لگی، تم یہاں سے چلے کیوں نہیں جاتے؟ جاؤ ابھی چلے جاؤ۔ پہلی نظر میں وہ طاہرہ کو بھولی بھالی شرمیلی دوشیزہ سمجھا تھا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ وہ اس قدر تیز اور ترار ہوگی، مگر جب وہ اپنی تمام تیزی اور تراری کے ساتھ کھل کر سامنے آ گئی تو لالی نے دلی دل میں کہا، چھوری تو زوردار ہے۔ اب اسے طاہرہ کو چھیڑنے میں مزہ آنے لگا، میں تو نہیں جاؤں گا، یہیں رہوں گا۔ یہ کہہ کر وہ ٹانگے پسار کر بستر پر لیٹ گیا۔ طاہرہ کو مخاطب کر کے بولا، کھڑی کیوں ہو؟ بیٹھ جاؤ، آرام سے گل بات کرو۔ وہ اسی طرح خفگی سے بولی، میں یہاں بیٹھنے نہیں آئی ہوں، تم سے صاف صاف یہ کہنے آئی ہوں کہ تم میرے ساتھ شادی کرنے کا خیال دل سے نکال دو۔ چند لمحے رک کر اس نے کہا، ذرا اپنی شکل تو دیکھو، کیسی خطرناک کنڈوں کسی مونچھیں ہیں ہو؟ طاہرہ نے حقارت سے منہ بگاڑا، مگر لالی بالکل ناراض نہ ہوا، مسکرا کر بولا، کوئی بات نہیں،
कल सुबह मुंडवा दूंगा, तुम चाहो तो उस तरह लाकर अभी मुंड दो, ले आओ इसी बात पर उस तरह। तायरा ने गुस्से से गर्दन हिलाई, गोया मूछे मुंडवाकर तुम गुलफाम बन जाओगे और मैं तुम्हें अपना सरताज बना लूंगी, चौगद अहमक कहीं का। निकालो निकालो, जितनी चाहे गाला निकालो, कल सुबह के बाद तुमसे पूछूंगा क्या करोगे तुम। लाली उठकर पलंग पर बैठ गया, गर्दन जरा सी अकड़ाकर नखुवत से बोला, कल सुबह मैं तुम्हारा खसम बन जाऊंगा। खसम? वो तिल मिलाकर बोली, तुम गुंडे हो, बिल्कुल थर्ड क्लास गुंडे। लाली ने मतलब नागवारी जाहिर नहीं की, कमीज की आस्तीन चढ़ाई और तायरा को अपने बाजू की मछलियां दिखाते हुए बोला, ये देख रही हो, नजदीक आ जाओ, छूकर देखो। देख रही हूं देख रही हूं, तुम दूर ही से अच्छे खासे मुस्टंडे नजर आते हो, मैं तुम्हें अपने बाजू इसलिए दिखा रहा हूं, लाली ने संजीदा चेहरा बनाकर कहा, कल सुबह के बाद तुमने कुड़कुड़ की तो समझ लेना, एक चपेट इधर लगाऊंगा दूसरी उधर से। लाली ने हाथ घुमा घुमा कर खबरदार किया, ऊपर से एक ठुड्डा भी लगाऊंगा, वो जाओगी दूर तक गेंद की तरह लुढ़कती हुई, सारी कुड़कुड़ निकल जाएगी। क्या कहा, तुम मुझे मारोगे? उसने कहर आलूद नजरों से लाली को देखा, वैशी दरिंदे बगैरत, तुम्हें ऐसा करते हुए शर्म नहीं आएगी? तुम तो बिल्कुल जंगली हो। लाली ने मसालियत करने के अंदाज में कहा, चलो नहीं मारूंगा, अब तो गुस्सा थूक दो, जो तुम कहोगी वो करूंगा, मूछे भी मुंडवा दूंगा, एकदम सफाचट, बाल भी नए स्टाइल के बनाऊंगा, कमीज और पतलून तो पहले ही पहने बैठा हूं, बोलो अब तो मेरी घरवाली बनना मंजूर कर लोगी? तारा ने कोई जवाब नहीं दिया, थकी हुई सी कुर्सी पर बैठ गई। इस दफा उसने निहायत संजीदगी से पूछा, क्या वाकई तुम समझते हो कि तुम्हारे साथ मेरी शादी हो जाएगी? समझना क्या, 16 आने पक्की गल है। तायरा कुछ देर खामोश बैठी रही, फिर दफातन उठकर खड़ी हो गई, अच्छा तो फिर यह भी सुन लो, बल्कि अपनी आंखों से देख भी लो। उसने अपने बदन से चादर उतारकर मेज पर रख दी और निहायत बेबाकी से अपना फूला हुआ पेट दिखाकर बोली, ये किसी की अमानत है और जिसकी ये अमानत है मैं उसी की अमानत।